अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 10 फरवरी बुधवार सन है 2021। दो इश्यूज़ पर बात करूंगा। एक तो हैदराबाद में आज जो पीडीएम का जलसा हुआ, वहाँ पे जो तकारीर हुई, जो लोगों की पार्टिसिपेशन थी, उस पर बात करूंगा। और दूसरा मोहम्मद अली सिद्दपारा, जो हमारा हीरो, एक माउंटेनर, जो पहाड़ियों पे चढ़ना जिसका मशगला था, पेशा था, और पाकिस्तान का परचम कई पहाड़ों पर उन्होंने लहराया। अब जो ख़बरें हैं, इत्तलात हैं, अगरचे रेस्क्यू मिशन जारी हैं, लेकिन उनके बचने के चांसेस सिफर हैं। अब इस बात की उम्मीद नहीं है कि उनको ज़िंदा उनको हम ढूंढ सकते हैं या वो ज़िंदा होंगे। वो मैं सारी आपको बताऊंगा कि ये जो सारी एग्ज़िबिशन हुई, जो वो गए वहाँ पर, तो गलती क्या हुई, क्या करना चाहिए था, क्या नहीं करना चाहिए था, और ये अब जो रेस्क्यू में क्या क्या किया गया, और अब भी जो प्लानिंग है वो क्या है, आने वाले दिनों में वेदर की क्या सिचुएशन है, वो सब मैं आपको बताता हूँ। लेकिन पहले सिर्फ 2-3 मिनट लूँगा मैं। आज आपका जो पीडीएम का जलसा है उस पर बात करूँगा। जलसा ठुस था उस लिहाज से, हाज़िरी के लिहाज से बहुत बड़ा जलसा नहीं था, ठीक जलसा था। चंद हज़ार लोग थे, लेकिन जो एक जोश और जो एक वलवला और जो एक टेम्पो अगर कोई बनाने की बात थी कहीं किसी अपोजिशन लीडर के दिल में, तो वो बिल्कुल वहाँ पर हमें देखने में नज़र नहीं आया। पीपल्स पार्टी मेज़बान थी। पीपल्स पार्टी बड़ी समझदारी के साथ सारे मामलात को चला रही है। आप इससे अंदाज़ा लगा लें कि आसफ़ अली ज़रदारी साहब नहीं मिले मौलाना फजलुर रहमान से जब वो बिलावल हाउस गए मुलाकात के लिए। 1 दिन पहले बिलावल भुट्टो उनसे मिले, मौलाना फजलुर रहमान के डेलीगेशन से, और उन्हें बताया कि नवाज़ शरीफ साहब की सेहत ठीक नहीं है, अचानक उनकी तबीयत ख़राब हो गई है। तो बहुत सारे लोग ये कह रहे थे कि तो इयादत के बहाने ही फिर तो मुलाकात बहुत ज़रूरी थी। लेकिन आसफ़ अली ज़रदारी अपने कार्ड्स बहुत इंटेलिजेंटली खेल रहे हैं। वो पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के साथ रिपोर्टेडली मुसलसल राब्ते में है। भले फ़ौजी तर्जुमान ये कह रहे हैं कि उनका राब्ता नहीं है, लेकिन जो थर्ड पार्टीज़ होती हैं बिहाइंड द सीन, डायरेक्ट हो सकता है राब्ता ना हो, जैसे कहा है DGISPR ने, लेकिन बीच में कुछ ऐसे लोग हैं जो मुसलसल पैगाम रसानी का काम कर रहे हैं। तो सिंध में गवर्नमेंट उनकी कायम है और टास्क उनके ज़िम्मे ये है कि आपने जो अपोजिशन है उसको अपने साथ रखना है। वो भी यानी नारे लगाते रहें, धमकियां देते रहें, लेकिन अमली तौर पर आपने कुछ नहीं करना। और इसीलिए जो जलसे हैं ख़ास तौर पर सिंध में, पीपल्स पार्टी की सूबाई हुकूमत है, अगर वो चाहे तो बहुत बड़ा जलसा भी कर सकती है, सारे वसाइल इस्तेमाल करके। पूरे सिंध से 1,00,000 बंदा, 2,00,000 बंदा इकट्ठा करना उनके लिए कोई मसला नहीं है, लेकिन वो उनको इकट्ठा नहीं कर रहे। उसकी वजह है, और क्योंकि वो ऐसा टेम्पो नहीं बनाना चाहते कि जिसमें कल फिर ख़ुद उनको वहाँ से उसकी वो वापसी कर सकें। कामयाब चाहते हैं जलसा, अपनी पॉलिटिकल जो उनकी हैसियत है उसको भी डैमेज नहीं करना चाहते, लेकिन कोई ऐसा बड़ा इज्तिमा, ऐसा बड़ा जलसा भी नहीं करना चाहते जिसमें कि टेम्पो ऐसा बन जाए कि फिर वो ख़ुद भी उसे कंट्रोल ना कर सके। दूसरी बात ये कि जो लैंग्वेज इस्तेमाल की जा रही है, जो पैगाम दिया जा रहा है, बिलावल भुट्टो बड़े खुलकर अब इमरान खान पर तनकीद कर रहे हैं, गवर्नमेंट पर तनकीद कर रहे हैं, और ये कह रहे हैं कि लॉन्ग मार्च करेंगे, इस गवर्नमेंट को हटाएंगे। और फिर उसके साथ साथ वो जो पैगाम दे रहे हैं अपना, उसमें वो बिल्कुल एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से कोई बात नहीं कर रहे। एक आध सेंटेंस बोलते हैं, लेकिन जो जिस तरह मौलाना फजलुर रहमान, आज भी उनकी जो तकरीर थी, अगर आप उसको देखें तो वो फ़ौज के बहुत ख़िलाफ़ तकरीर थी, एस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ तकरीर थी। एक फ्रस्ट्रेशन उनकी नज़र आ रही थी, एक गुस्सा था। उनकी जो गुफ्तगू थी उसमें कहीं पर भी वो कोई स्टेट्समैन नज़र नहीं आए, कोई पॉलिटिशियन नज़र नहीं आए। बस एक बंदा स्टेज पर है और आके बुरा भला कह रहा है इमरान खान को, यही वो काम कर रहे थे। कोई यानी उनके नज़दीक इकॉनमी भी ख़राब है, हर चीज़ पाकिस्तान की ख़राब है और हर चीज़ बेच दी गई है, और ये सब कुछ इमरान खान ने किया। हालांकि वो ख़ुद पिछले 30-40 साल से हर हुकूमत का हिस्सा रहे हैं और इक़्तिदार को बड़े करीब से देखते रहे हैं, और ये जो सारा सिस्टम पाकिस्तान का ख़राब हुआ वो आप सबके सामने है कैसे हुआ। लेकिन मौलाना फजलुर रहमान की आज भी जो गुफ्तगू थी, तो वो एक नज़र आ रहा है फ़र्क वाज़े। पीपल्स पार्टी की जो लाइन है वो बिल्कुल डिफरेंट है। मरीम नवाज़ साहबा तो आज गई नहीं वहाँ पर अपनी बच्ची की हादसे की वजह से, लेकिन शायद खाकान अब्बासी वहाँ पर गए और उन्होंने एक नई बात वहाँ पे कर दी कि मुल्क में एक सदारती निज़ाम या एक नीम सदारती निज़ाम लाने की कोशिश की जा रही है, शब खून मारा जा रहा है और हम इसको
نہیں ہونے دیں گے۔ جو ویڈیو لیک ہوئی ہے کے پی کے میں، اور اس کے بعد وزیر قانون نے بھی استعفیٰ دے دیا کے پی کے ان سے لے لیا، ایک بڑی ہلچل مچی ہوئی ہے کہ یہ اب اس کو کیوں ویڈیو کو لیک کیا گیا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر جو مقدمہ ہے اس کو اثر انداز اس پر ہونے کے لیے کیا گیا کہ یہ بتایا جائے کہ یہ جو پارلیمنٹیرین ہے یہ اسی طرح پیسے لیں گے، تو اس لیے فیصلہ یہ آنا چاہیے عدالت سے کہ ایکٹ کے تحت الیکشن ہو اور اوپن ٹرانسپیرنٹ انداز میں ہو، وہ جو خفیہ رائے شماری ہے یہ نہ ہو۔ بڑی اس پہ بھی لیدے ہو رہی ہے۔ اب کل سماعت، یعنی آج ایک سماعت بھی، کیونکہ 12 بجے کے بعد یہ ہوا ہے تو دن ٹیکنیکلی آج 10 جنوری ہے، لیکن اب سے یعنی آج وہ بھی ہے سماعت جو ایک لارجر بینچ سنے گا ترقیاتی فنڈز جو مل رہے ہیں اسمبلی ممبران کو کہ کیا وہ آئینی ہے، قانونی ہے، اس پر بھی بات ہوگی۔ اور بہت سارے لوگ یہ سوال کر رہے ہیں کہ اگر پیسے کا عمل دخل الیکشن میں نہیں ہونا چاہیے تو پھر ترقیاتی فنڈز کے نام پر پیسے کیوں دیے جا رہے ہیں ایم این ایس کو۔ بہرحال یہ معاملہ عدالت میں ہوگا۔ اب آ جاتے ہیں، ٹائم کم ہے ہمارے پاس، محمد علی سدپارہ، بہت ہی ایک زبردست آدمی، 1976 میں پیدا ہوئے تھے، اور سدپارہ جو ہے وہ ان کے گاؤں کا نام ہے، پتہ ہوگا آپ لوگوں کو، سکردو کے ساتھ ہی یہ گاؤں ہے، اور ماشاءاللہ بڑی فیملی تھی ان کی، 11 بھائی تھے، 11 سبلنگز تھی ان کی، لیکن ان میں سے 8 جو تھے وہ بچپن میں ہی اللہ کو پیارے ہوئے۔ 19 سال کی عمر میں ان کی شادی ہوئی، فاطمہ ان کی وائف کا نام، بیٹا ان کا ساجد سدپارہ، وہ بھی کلائم کرتا ہے، ماؤنٹین میں جاتا ہے۔ یہ جو سارا معاملہ تھا، یہ جان سنوری ایک آئس لینڈ کے ایک ہیں کلائمبر، اور ساتھ ایک چلی کے ان کے ساتھ تھے کلائمبر، جن کے ساتھ مل کر یہ انہوں نے طے کیا کہ یہ جائیں گے 8000 فٹ کی بلندی پر۔ اب یہ کیونکہ جب یہ جا رہے تھے اوپر تو موسم کی وجہ سے اور کچھ ایشوز کی وجہ سے ان کا بیٹا تو واپس آ گیا، لیکن یہ کھو گئے وہاں پہ، اور جس ایریے میں یہ کھوئے بڑا وہ خوفناک ایریا ہے، اور 8000 فٹ کی بلندی ہے وہاں پر۔ ویسے اس سے پہلے یہ K2 کو سر کر چکے ہیں، 2019 میں بھی کر چکے ہیں، 2016 میں بھی یہ کر چکے ہیں۔ تو اب ان کے بچنے کے جو ہمارے پاس اطلاع ہے چانسز نہیں ہیں۔ آکسیجن کا ایک ٹینک تھا اور 3 لوگ تھے، اور جتنا مرضی آپ اس کو کھینچ لیں وہ 15 گھنٹے سے زیادہ نہیں کھینچ سکتی۔ اب جو وہاں پر لامبا ہیلی کاپٹر نے بہت زیادہ ریسکیو فلائٹس کی ہیں، لیکن ان کا کچھ پتہ نہیں چل سکا۔ آنے والے 2-3 دنوں میں ویدر بہت خراب ہے، -43، آج بھی -35 تھا، ونڈ بھی چل رہی ہے، سنو بھی ہو رہی ہے، اور وہ ایولانچ کے اگر کہیں اندر آ گئے ہیں تو پھر بالکل ہی پتہ نہیں چلے گا، ان کی باڈی کا بھی پتہ نہیں چلے گا۔ اب C-130 کو ایئر فورس جو ہے وہ استعمال کرنا چاہ رہی ہے، جس میں پورے علاقے کو سکین کیا جائے گا، وہ زیادہ ہائٹ پہ جائے گا، لیکن کیونکہ وہ 5 فروری سے وہ لاپتہ ہیں ایکچولی، اور اب اس کو 4-5 دن ہو گئے ہیں، عملی طور پر پریکٹیکلی یہ ممکن نہیں ہے کہ ان کی جو وہ زندہ ہوں۔ لیکن بہرحال جو اکثر ہوتا ہے کہ جب یہ اس طرح کے لوگ کھوتے ہیں پہاڑوں میں تو پھر بہت سارے پیر فقیر بتاتے ہیں آ کے کہ جی وہ زندہ ہے، فلاں جگہ پہ زندہ ہے، یہ کر لو وہ کر لو، تو اس قسم کی باتیں فیملی کو بتائی جا رہی ہیں، لیکن ذرائع ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ یہ بہادر بیٹا پاکستان کا، اب اس کے بچنے کے چانسز نہ ان کے ہیں نہ جان سنیری کے، جو ان کے ساتھ ان کے چلی کے جو ساتھی ہیں ان کے بھی بچنے کے کوئی چانسز نہیں ہیں۔ اور یہ جو ایک بڑی ایڈونچرس جو ایک ان کا جو ایکشن تھا، بالآخر اس نے ان کی جان لے لی۔ بہرحال اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم کرے اور ہم سب کو محفوظ رکھے۔ تو میری اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔